अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हैदर और आज का मौजू है हाउ कैन वी चेंज द बिहेवियर ऑफ द पीपल वी लिव विद और वर्क विद। यानी कि हम उन लोगों का रवैया कैसे तब्दील कर सकते हैं जिनके साथ हम रहते हैं या काम करते हैं। अक्सर दफ़ा मैंने लोगों के इख्तलाफात की वजह ये समझी है कि फ़लाँ आदमी ऐसा है, फ़लाँ आदमी ऐसा है, फ़लाँ ने मेरे साथ ये किया और फ़लाँ ने मेरे साथ ये किया, उसका हमेशा रवैया मेरे साथ इस तरह का होता है और उसका रवैया मेरे साथ इस तरह का होता है। और ये मसला जो है, और हम इसके अंदर अक्सर कुढ़ते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं और तकलीफ़ के आलम में रहते हैं। तो इस मसले का बारे में सबसे पहले मैंने स्टीफन कवी की किताब 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफ़ेक्टिव पीपल के अंदर आज से कोई 25 साल पहले मेरे नज़र से जब ये किताब गुज़री, तो उसकी पहली हैबिट के इस पॉइंट के ऊपर जाके, जिसके अंदर बीइंग प्रोएक्टिव, उसके अंदर ये कहीं एक्सप्लेन किया हुआ था और वो मैं बताता हूँ। उसने ये लिखा था, अदर पर्सनस बिहेवियर इज़ अ रिफ्लेक्शन ऑफ आर बिहेवियर। यानी कि लोगों का रवैया मेरे साथ जो है वो दरअसल मेरे रवैया जो उनके साथ है उसका परताव होता है, उसका अक्स होता है, उसका रिफ्लेक्शन। पीपल बिहेव इन रिस्पॉन्स टू माई बिहेवियर विद देम। अच्छा, ये वो बात थी जो मुझे आकर ठक से लगी और मैं फिर उसके बाद कई साल तक इस बात को समझने की कोशिश करता रहा। और ये बहुत सख्त बात है, और इस बात को समझना कि मुझे जो दूसरे की बात बुरी लग रही है वो दरअसल इस वजह से लग रही है कि मेरा रवैया दूसरे को इस तरह से मेरे साथ बात करने के ऊपर मजबूर कर रहा है। इस बात को एडमिट करना कि दरअसल ख़राबी उसमें तो जो होगी होगी, लेकिन कम से कम मेरे अंदर, मेरे रवैये में कोई ऐसी कमी है, कोई ऐसी कोताही है, कोई ऐसी ख़राबी है जो दूसरे को मेरे साथ इस तरह से बिहेव करने के ऊपर मजबूर कर रहा है। यानी कि ये बड़ी सख्त बात है। और हम ये हमेशा सोचते हैं कि असल में इंसान हमेशा अपने आप को ठीक समझता है और सारी ख़राबी दूसरों में ही तलाश कर रहा है। अपनी आँख का शहतीर तो नज़र नहीं आता, लेकिन हमें दूसरे की आँख का बाल नज़र आ जाता है। अक्सर ये होता है कि हम किसी के साथ इस तरह का कुछ हम तासुर कायम कर लेते हैं कि इसके अंदर फ़लाँ कमज़ोरी है। फिर जब हम उसके साथ बात कर रहे होते हैं तो उसके बीसियों दूसरी पॉजिटिव चीज़ें भी होती हैं, उनको हम इग्नोर कर रहे होते हैं या उसको हम रजिस्टर नहीं कर रहे होते। लेकिन वो चीज़ जो मेरे तासुर को तक़वियत पहुंचा रही है उसको हम माइक्रोस्कोप के नीचे ले आते हैं और उसको रिकॉर्ड करना शुरू कर लेते हैं। और ऐसे लोग अपनी ज़िंदगी में देख सकते हैं कि उनको बाकायदा पता है कि इसने फ़लाँ 20 साल पहले ये किया था, 10 साल पहले ये किया था, 5 साल पहले ये किया था, 2 साल और पिछले हफ्ते ये किया था। वो तो सारी बातें याद है, लेकिन उस आदमी की दूसरी बातें जो उसने शायद पॉजिटिव की थी वो हम रजिस्टर नहीं कर रहे होते। ये टेलीस्कोपिंग इफ़ेक्ट है जिसके अंदर हम वो चीज़ हमें नज़र आ रही होती है जो हम देखना चाहते हैं और वो चीज़ हमारी नज़रों से ओझल हो जाती है जिसको हम देखना नहीं चाह रहे होते। तो इस बुनियाद के ऊपर, अच्छा, अब मैं अपना रवैया उसके साथ कैसे चेंज करूं? उसके बहुत सारे तरीक़े हैं कि लोगों के ऊपर हमारा जो रवैया है किस बात से है, मैं उससे किस तरह मुखातिब होता हूँ, मेरे चेहरे के एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, मैं उसको ये तासुर देता हूँ कि मैं उसकी बात को गौर से सुन रहा हूँ और
اس کو سمجھنا کی کوشش کر رہا ہوں یا نہیں. تو یہ جو ہمارے رویہ ہوتا ہے جس سے یہ ہم ظاہر کر رہے ہوتے ہیں، وہ آتا ہے کمرے میں، داخل ہوتا ہے تو میں اس کا استقبال کیسے کرتا ہوں، اس کو بٹھاتا کیسے ہوں، اس کی ضیافت کیسے کرتا ہوں، یہ سب چیزیں میرے اس رویے کے اندر شامل ہیں جس کو جو دوسرے کو اپنا رویہ تبدیل کرنے پر مدد دے سکتا ہے. اس کے اندر سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ رویہ جو ہے وہ بڑی چیزوں کا نام نہیں ہے، وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کا نام ہے جس کے اندر آپ نے اس کے ساتھ آئی کانٹیکٹ کیسے کیا ہے. آپ کے دل میں اگر قدورت ہوتی ہے، آپ کے دل میں کوئی بغض ہوتا ہے، آپ کے دل میں اگر کوئی کینہ ہوتا ہے تو وہ دوسرا آدمی محسوس کر سکتا ہے بغیر آپ کے کہے. اور پیپل آر ویری ٹرانسپیرنٹ ان دس اینڈ دے کین سینس کہ جو اس وقت ڈائنامکس ہے وہ پازیٹیو کی بجائے ایک نیگیٹو ایموشنز کے اوپر بلڈ ہو رہی ہے، اور ان کو سمجھ تو نہیں آتا کہ کیا ہو رہا ہے، بٹ they feel very uncomfortable, and this uncomfortableness can lead to irritation, which can lead to very vicious reply or attitude from them. اس کے اندر جو دو چیزیں بہت اہم ہے وہ ہماری مورل ہائی گراؤنڈ ہے. ہمارا تعلقات کے اندر جو مورل ہائی گراؤنڈ ہے وہ بہت ضروری ہے. ہاں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ مورل ہائی گراؤنڈ ایسے لوگوں کا جن کے اندر شیطنیت ہوتی ہے، جن میں ایول ہوتا ہے، ان کو بہت ہی زیادہ تکلیف دیتا ہے. اور میرا خیال ہے یہ ان کی شیطنیت اور ان کی شیطانیت اور ان کی جو ایول ہے ان کے اندر، اس کا سب سے بہترین طریقہ ان کے ساتھ جو ہے وہ برتاؤ ہے جو آپ ایک اچھی طرح سے کرتے ہیں. اس سلسلے میں جو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتے ہیں، اور نیکی کا بدلہ نیکی ہے، احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. اور اس کے اندر ایک بات مسلمہ ہے، ایک عام لیول کے اوپر جب ہم انٹریکشن کر رہے ہوتے ہیں تو کان کے بدلے کان ہے، ناک کے بدلے ناک ہے، اور زبان کے بدلے زبان ہے. یعنی کہ جو آدمی کسی کے ساتھ جتنا برا کرتا ہے اس کو لیگلی اسپیکنگ آپ اسی ان کائنڈ رپلائی کر سکتے ہیں. اس کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ کسی نے آپ کو گالی دی، آپ نے بھی گالی دی، تو اب مسئلہ ہو گیا، پھر آپ میں اور اس میں کیا فرق رہ گیا. تو اب یہاں سے آپ کا مورل ہائی گراؤنڈ شروع ہوتا ہے. تو اور معاف کرنے کو بہتر سمجھا گیا ہے، اور معاف کرنے سے بہتر ایک اور بڑا افضل لیول ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیا جائے. تو جب ہم رویے کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اپنا رویہ اس طرح سے کیلیبریٹ نہیں کرنا کہ اچھا اس کو مجھے خوش کرنا ہے تو میں اس کے ساتھ اچھا رکھوں گا، اس سے میرا کوئی کام وام نہیں ہے، کیا ہے تو اس کو جائے. نہیں، ہمارا رویہ لوگوں کے ساتھ آفاقی اصولوں کے اوپر مبنی ہونا چاہیے. ہمارا اخلاق، ہمارا کردار ان آفاقی اصولوں کے ماتحت ہونا چاہیے جو ہر دور میں اور ہر زمانے میں اچھے سمجھے جاتے رہے ہیں. اور اگر یہ مشکل کام ہوتا ہے، انسان غصے میں آ کر ایسی ویسی باتیں کر لیتا ہے، لیکن ہمیں اس کے اوپر توبہ کرنی چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے اخلاق اور کردار کو اس ہائی مورل گراؤنڈ پہ لے کر جائیں جس کا ہمیں حکم دیا ہوا ہے. شکریہ.